अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले इस दुनिया में क्या था। यह एक बहुत ही दिलचस्प मौजू है। इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट में अल्लाह अकबर लिखकर अल्लाह की कुदरत चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। दोस्तों, सबसे पहले इंसान सैयदना आदम अलैहिस्सलाम हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इंसान की पैदाइश से पहले इस दुनिया में क्या था और अल्लाह ताला ने अपनी बेशुमार मखलूक में से सबसे पहले किस चीज को पैदा फरमाया था। इस सवाल का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में हासिल करते हैं, क्योंकि मुसलमानों की रहनुमाई के लिए रोशनी के यही दो मीनार हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं, अगर तुमने इनको मजबूती से थामे रखा तो हरगिज गुमराह नहीं होगे। वो दो चीजें कुरान पाक और मेरी सुन्नत है। इरशादे बारी ताला है और वही है जिसने बनाए आसमान और जमीन 6 दिन में और उसका फर्श पानी पर था। यानी जमीनों आसमान की पैदाइश से पहले अल्लाह पाक की सबसे पहली मखलूक पानी था। एक और जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और पानी से हमने हर जानदार को पैदा किया। अल्लाह पाक इरशाद फरमाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछिए, क्या तुम उस खुदा का इनकार करते हो जिसने 2 दिन में जमीन को पैदा किया, और क्या तुम दूसरों को उसका बराबर ठहराते हो? यही खुदा तमाम आलमों का परवरदिगार है। एक और जगह इरशाद बारी ताला है, और उसी ने जमीन में जमीन के ऊपर पहाड़ कायम कर दिए, और उसी ने जमीन में बरकत रखी, और जमीन पर रहने वालों की ग़ज़ाएं भी इसी जमीन में मुकर्रर कर दी। ये सब कुछ 4 दिनों में मुकम्मल हुआ। एक और जगह अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, फिर अल्लाह ताला ने आसमान की जानब तवज्जो फरमाई, और वो उस वक्त एक धुआं सा था। सो उससे और जमीन से इरशाद फरमाया, तुम दोनों हाजिर हो जाओ, खुशी से या दबाव से। उन्होंने अर्ज किया, हम दोनों खुशी से हाजिर हैं। 2 दिन में उनको 7 आसमान बना दिया, और हर एक आसमान में उसके मुनासिबे हाल हुक्म भेज दिया, और हमने आसमान दुनिया को चिरागों यानी सितारों से आरास्ता किया, और नेज इस आसमान की दुनिया की हिफाजत की। ये उस खुदा का मुकर्रर करदा निजाम है जो कमाले कुव्वत और कमाले इल्म का मालिक है। जमीन और इसके मुतल्लक चीजें ये सब 4 दिन में अल्लाह ताला के हुक्म से मुकम्मल हुई। 2 दिन में जमीन बनाई गई, और 2 रोज में इसके मुतल्लक यानी जमीन में किस्म किस्म के दरख्त, मेवे, फल, गल्ला, हैवानात, काने वगैरह पैदा फरमाई। जमीन और इसके मुतल्लक इशिया की पैदाइश के बाद अल्लाह ताला ने आसमानों की तरफ तवज्जो फरमाई। आसमान के वजूद में आने से पहले सारा खला धुएं की तरह था। उससे अल्लाह ताला ने 7 आसमान बनाए। हर आसमानों जमीन के मिलाप से दुनिया बनाई गई। आसमान से सूरज की शुआएं आईं, गर्मी पड़ी, हवाएं उठी, इससे गर्द और भाप ऊपर चढ़ी, फिर पानी बनकर बारिश बरसी, जिसकी बदौलत जमीन से तरह तरह की चीजें पैदा हो गईं। जमीनों आसमान के मुतल्लक ये सब काम अल्लाह ताला ने सिर्फ 6 दिन में मुकम्मल फरमाए। जैसा कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने पैदा की आसमान और जमीन 6 दिन में। इसके बाद अल्लाह ताला ने जमीन पर पहाड़ कायम फरमाए। अल्लाह ताला ने जब जमीन को पैदा फरमाया तो वो हरकत करने लगी। अल्लाह ताला ने पहाड़ों को पैदा फरमाकर जमीन पर रखा तो जमीन की हरकत बंद हो गई। अल्लाह ताला ने जब जमीन को पैदा फरमाया तो ये हरकत करने लगी, और अल्लाह ताला ने उसकी हरकत को रोकने के लिए पहाड़ों से मेखों का काम लिया। अगर अल्लाह ताला जमीन की हरकत रोकने के लिए पहाड़ों को उस पर कायम ना फरमाते
تو کیا ہوتا اس کا تصور آپ خود کر سکتے ہیں۔ دوستو، یمن کے کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں علم دین سیکھنے کی غرض سے حاضر ہوئے۔ ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ اس عالم کی ابتدا کیسے ہوئی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کے وجود سے پہلے صرف اللہ تعالیٰ کی پاک ذات تھی، اس سے پہلے کچھ بھی نہ تھا، اور اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا اور لوح محفوظ میں ہر چیز کو لکھ دیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کے وجود سے 50,000 سال پہلے جملہ مخلوق کے لیے جو بھی مقرر کر دیا تھا اس سب کو لوح محفوظ میں جمع کر دیا تھا۔ آسمان و زمین سے پہلے اللہ کا عرش پانی پر تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا فرما کر اس کو حکم دیا کہ لکھ۔ قلم نے دریافت کیا کہ کیا لکھوں؟ حق تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا، جو کچھ قیامت تک مقرر ہوگا وہ سب لکھ لو۔ تو قیامت تک جو کچھ بھی ہونے والا ہے وہ سب کچھ قلم نے لکھ لیا۔ پیارے دوستو، جو کچھ بیان ہو چکا ہے اس سے ایک عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان کو کیسے پیدا فرمایا، اور حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے کائنات میں کیا تھا۔ دوستو، نبی اور پیغمبر اللہ تعالیٰ کے مخصوص اور معصوم بندے اور انسان ہوتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ انسانوں کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے منتخب فرماتا ہے، جو گناہوں سے محفوظ اور معصوم ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے احکام بندوں تک بغیر کسی کمی پیشی کے پہنچاتے ہیں، کسی حکم کو چھپاتے نہیں۔ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام ہیں اور سب سے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر انبیاء کا سلسلہ ختم ہو گیا اور قیامت تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت جاری و ساری رہے گی۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبی اور رسولوں کو لوگوں کی رہنمائی کے لیے بھیجا، جن کی صحیح تعداد اللہ تعالیٰ کو ہی معلوم ہے۔ نبوت عطیہ خداوندی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہا اس کو یہ اعزاز بخشا۔ یہاں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ نبی اور رسول میں کیا فرق ہے۔ نبی اور رسول میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ یہ ہے کہ رسول اس پیغمبر کو کہتے ہیں جس کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو، جیسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام۔ اور نبی ہر پیغمبر کو کہتے ہیں، خواہ ان کو نئی شریعت اور نئی کتاب دی گئی ہو یا پھر نہ دی گئی ہو۔ دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائی سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی قدرت چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔